अम्मा हलीमा नबी पाक नूं गोदी च चुके ते लोरियां देन लग पई। सैयदा आमिना वेख के फरमांदियां नी हलीमा मेरा पुत्र पालन दा की लेना ही। ओ हलीमा जड़ी गली च सोचदी आ रही मैं इन्हें कपड़े लेने, जोड़े लेने, पैसे लेने, तोहफे लेने। जदों सैयदा आमिना फरमांदियां नी हलीमा मेरा पुत्र पालन दा की लेना ही, मत्था चुम के रो के फरमांदियां आमिना हुण मैं की लेना। सरकार नूं वेख के कहंदी है जिन्नू रब ए दे देवे ओने रब तो होर की लेना है। उन्हें की लेना जिन्हों सोने ही लग जाए भाई, जिन्हों कमली वाले मिल जाए उन्हें की लेना। बस अम्मा हलीमा फिर हजूर दे घर 3 दिन रहियां। 3 दिन विच सैयदा आमिना ने सारे मुजज़े सुनाए जिहड़े हजूर दे आमद तो पहले वेखे सन। अम्मा कहती है दिल करे केड़ा वेला होवे ते सोने नूं घर ही लै जावां। अम्मा हलीमा बस फिर हजूर नूं जदों लै के निकलियां ना, किवें निकली किवें गई की होया ये तो बड़ी लंबी गल होनी। लो मैं तुहानूं ना हुण चंद आखिरी लुत्फ दियां गल्लां नबी पाक दे मिलाद दे हवाले ना सुनावां, फिर अमीर मिलत दी बारगाह च चलीए। अम्मा हलीमा हजूर ने जदों घर लैके गईयां ते वेख्या ना ओ कखां दी कुल्ली सामने नजर आई ते हुण हलीमा कुल्ली नूं वेखे कदे सरकार ने वेखे ते आखे केड़ी सेज तेरे लिए सजावां या रसूल अल्लाह। अम्मा हलीमा कुल्ली वाल वेखे कदे हजूर वाल ते रो के ना अथरू हजूर दे चेहरे ते डिग रहे ते अम्मा हलीमा रो के कहंदी तैनूं कित्थे लैके जावां वे अरशां दे परौणियां ते रो के आसमान वाल वेख के कहंदी कदे मैनूं भी अमीर बना दो ना, एडे सोहणे नूं किसे सोहणी जगह बिठांदी। अथरू हजूर दे चेहरे अनवर ते डिगे। मेरे नबी अख खोल के ना पैगाम दिया है कभी पैगाम लिया है, उल्फत में निगाहों से बड़ा काम लिया है। अखा अखा च अम्मा नूं पुछया अम्मा रोई क्यों? आख्या वे सोने माड़ी जू होई। आख्या फिर रो ना तू माड़ी है ते मैं आया ही माड़े वाली हाँ। आख्या सोने तेनों कित्थे बिठावां? आख्या अम्मा मैं कोई दुनिया दा सोना सोहनी जगह ते बह के सोहना लगदे, मैं रब दा ओ सोहना महबूबा जिथे बह जावां जगह ही सोहनी बना देना वा। तो एक बारी कुल्ली च लै जा फिर अरशां दे फरिश्ते तेरी कुल्ली दा तवाफ करन आया करनगे। अम्मा हलीमा घर लै गई, हुण लोरियां दे रही। आला हज़रत वालिद गिरामी मौलाना नकी अली खान रहमतुल्लाह अलैह सुरूरुल कुलूब बिज़िक्रिल महबूब विच फरमाते ने कि अम्मा हलीमा दी जिहड़ी गवांढण सी ना हमसाई, वो अम्मा हलीमा दी सक्की भैन सी। उन्हां दा नाम सी हज़रत खौला सादिया। ए हलीमा सादिया ओ खौला सादिया। एक दिन हज़रत खौला सादिया अम्मा हलीमा को लाके कह लगी नहीं भैन हलीमा तू बड़ी अमीर हो गई है। अम्मा हलीमा फरमादियां किवें? कह लगी तेरे को तेने पैसे नहीं सन होंदे कि रात नूं दीवे च तेल ही पा के बाल लवें। जिस दिन दा मक्की आई है सारी रात ही दीवा बाली रखनी है। अम्मा हलीमा हजूर दे चेहरे तो कपड़ा चाह के फरमादियां खौला जदों दा मुहम्मद आया मैं ते दीवा ही बालना छड़ देता है। इता सिराज मुनीरा दे चेहरे दा नूर है। अम्मा हलीमा कोल 7 बकरियां सन। कितनियां भाई सारे बोलो कितनियां? 7 बकरियां सन ते दुध एक नहीं सी देंदी। हजूर आए 700 बकरियां हो गईयां। पहले एक दुध नहीं देंदी, हुण एक ही इन्हां दे छड़ दिए कि अम्मा हलीमा दे बर्तन खत्म हो जांदे, बकरी चो दुध नहीं मुकदा। इमाम इब्ने हिशाम ने लिखिया कि आन गवांढ दियां औरतां अपने बच्चों नूं मार के कहंदियां वे बकरियां ओथे चारिया करो जिथे हलीमा दियां चरदियां ने। बच्चे रो रो के कहंदे ने ओथे ही चारने आ, पर तुहाडीआं बकरियां मैं चार रहा, हलीमा दियां बकरियां मुहम्मद चारदा है। इन्नी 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 अमीर हो गई अम्मा हलीमा, इन्नी अमीर हो गई। मैं जदों गया ना तो वो देखा अम्मा हलीमा दे घर दे करीब एक कुआं सी। 2-4 साल होए उन्हें खत्म कर दिता। वो कुआं सी जिथे नबी पाक बकरियां नूं ना पानी भी पिलांदे सन। एक दिन वो 9 सहेलियां जिहड़ियां मक्के तो बच्चे लैके आईयां ना इकट्ठियां होकर अम्मा हलीमा कोल आईयां ते कह लगी हलीमा आ जिहड़े बच्चे असीं लैके आईयां ये पेशाब कर दिंदे ने ते कपड़े पोतड़े बिस्तर खराब होंदे ने, असीं इकट्ठियां होकर बिस्तर धोवन कुएं ते जानियां नाले दुखां सुखां दियां भी कर लैनियां इकट्ठियां होकर, ते तू कदे नहीं आई? अम्मा हलीमा फरमांदियां मैनू कदे लोड़ ही नहीं पई, मैनू कदे लोड़ ही नहीं पई। कह लगी नहीं हलीमा तेरा भी मकी साडे भी मकी, तेरा भी अरबी साडे भी अरबी ने। अम्मा हलीमा फरमांदियां नहीं तुहाडे भी मकी मेरा भी मकी, तुहाडे भी अरबी मेरा भी अरबी है, पर तुहाडे मेरे वर्गे नहीं, मेरा तुहाडे वर्गा नहीं। कह लगी हलीमा फर्क की है? फरमांदियां तुहाडे पाक कपड़े फलीद कर देंदे ने, मेरा मुहम्मद ते फलीता नूं भी पाक कर देंदा। मुहम्मद ते फलीता नूं पाक कर देंदा भाई ज़क्की हिम दी शाना लेके ये मुज़क्की बन के सीने च दिल पाक कर देंदा।
اما حلیمہ نے پھر عجیب ہی منظر ویکھے، فرما دی ایک دن پگوڑا نا میں دیوار نہ لگا کے نا تے گھر دا کام پہ کراں، اچانک میری نگاہ اٹھی تے میں گھبرا گئی، دیوار اس طرح کر کے نا اس طرح پگوڑے دے اوپر ڈگن لگی۔ اما کہندی میرا تے کلیجہ کم گیا، میں دوڑ کے جا کے نا پگوڑا انج پکڑ کے گسیٹ کے پیچھے کیتا تے دیوار سیدھی ہو گئی تے دیوار دے وچوں آواز آئی، میں کوئی ڈگن لگی سا، میں تے سایہ کرن لگی سا، میں تے سایہ کرن لگی سا۔ اما حلیمہ فرما دیا شام دا ویلا میں نبی پاک نو گودے چ لے کے بیٹھی تے سامنے 14ویں رات دا چن پیا چمکے تے اما حلیمہ نہ ہن کدے چن ول ویکھے تے کدے چن ول ویکھے۔ صدقے جاں تواڈی سبحان اللہ پی گئے ساری دی ساری، کدے چن ول ویکھے تے کدے چن ول ویکھے۔ میں کیڑا رنگ دیواں چکیا حلیمہ جدوں شاہ ابرار نو بئی چکیا حلیمہ جدوں شاہ ابرار نو او کدے ویکھے چن ولے کدے ویکھے سرکار نو، کدے ویکھے چن ولے تے کدے ویکھے سرکار نو۔ بکریاں چر کے آئیاں شام نو 700 بکریاں، ایک بڑی سونی جی بکری سفید رنگ دی جدے چ کالا وال ہی کوئی نہیں، بڑی نازک جی بکری۔ اما حلیمہ نے ویکھیا تے پسند آئی تے اما حلیمہ فرما دی شیما بڑی بیٹی، اصل نام سی خضافہ بنت حارث۔ اما حلیمہ پیار نہ شیما کہندی حضور دی باجی، لوریاں دیندی میرے نبی نو۔ گرمیاں دی دوپہر ویلے نبی پاک نے سو جانا تے شیما نے اچھی اچھی بولنا، اما حلیمہ ڈانٹ کے کہنا ہولی بول تیرا ویر محمد ستا ہے تے کہنا اے دلی تے اچھا بولنی ہے، او جلدی چھاؤں گیا، میں اٹھے تے میرا دل نہیں لگتا، میں لوریاں دے او شیما نو بلایا۔ شیما آئی، چھوٹی بیٹی انیسہ وہ بھی آگئی، چھوٹا بیٹا عبداللہ آگے، سارے بچے اپنے حارث نو شوہر نو بلا لیا، بلا کے فرما دیا او جڑی بکری ہے نا او اے میرے محمد دی بکری، اینو کوئی نہ مارے دا دودھ میرا پتر محمد پیا کرے گا۔ آ فرما دیا جدو میں وہ بکری لائی نہ سونے دن نامے او دے تے نخرے ویکھن والے، او تے نازی ویکھن والے، او ساری بکریاں دی چودھری بن گئی۔ آ فرما دیا انہیں ایویں پیا خوش رہنا۔ آ فرما دیا ایک شام میں سرکار نو گودی چ لے کے بیٹھی تے بکریاں چر کے آئیاں، جیڑی بکری گزرے حضور نو سجدہ کرے تے واڑے سجدہ کرے تے واڑے سجدہ کرے تے واڑے او بکری آئی سجدہ کر کے نا تے انہوں مانسی میں سونے دیا حضور دے قدم چومن لگی۔ اما حلیمہ فرما دیا میں ڈر گئی، ماں سا نا کہ کدھر جانور میرے بچے نو نقصان نہ دے۔ فرما دیا میں بکری نو دھکا مار کے کہا جا نہیں تے بکری ڈگ پئی تے اٹھ کے واڑے وال ٹر پئی تے نالے ٹر دی جاوے نالے مڑ مڑ آ کے دکے نہ مار، تیرا ہی نہیں ساڈا بھی رسول ہے، تیرا ہی نہیں ساڈا بھی رسول ہے۔ انی رسول اللہ الیکم جمیعا انا ارسلناک کافۃ للناس بشیرا ونذیرا، او سارے دا رسول ہے نا بھائی، سارے دا ہی رسول ہے۔ اما حلیمہ لو آخری گل میلاد دی سن لو، پھر میں تانوں حضور امیر ملت ایک دو بات سنا کے پھر اجازت چاہواں۔ نوجوانوں اے عام بچہ جنہ ایک سال چ وددا ہے نا، حضور ایک مہینے چوں نہ ود دے سن، ایتھے سبحان اللہ کہنے سے 3 مہینے دی عمر سی جدو نبی پاک چیزاں پکڑ کے ٹرنا شروع ہو گئے، 6 مہینے دی عمر سی جدو نبی پاک دوڑ دے سن، اور 9 مہینے دی عمر مبارک سی جدو نبی کریم علیہ السلام تیر اندازی کر دے سن۔ اے ساڈا بچہ 9 سال دا ہو جائے نا تے ماما لیا کے کہندی شاہ جی انہوں دم کریو، انہوں ہوش نہیں آؤندی، ایتھے 9 سال دے ہوش نہیں آؤندی، کملی والا تیری ہوش تو صدقے۔ اما حلیمہ نہ 3 مہینے دی عمر سی نبی پاک دی، جدو آپ فرما دیا میں گھر دا کام پی کراں تے اچانک میری نگاہ اٹھی تے میں ویکھیا حضور نے ایک ہاتھ زمین پہ ایک دیوار نہ لگائے تے اٹھ کے کھڑے ہو رہے۔ اما کہندی میں ڈر گئی کدھر ڈگ نہ جاون، فرما دیا میں دوڑ کے قریب ہوئی تو حضور ٹر پے۔ میری ماما بہنہ بیٹھیاں نے، تسی گھر جاؤ گے نا تے اپنی اپنی امی کو لے جا کے پوچھو امی جدو میں پہلے دن ٹریا سا تے کی ہویا سی؟ اما پھر متھا چوم کے آکھے گی جدو پتر ٹر دے نے نا اور جدو پہلے دن بول دے نے نا تے ماما مرونڈے بن دیاں سن، او ماما تاریخ لکھ کے اج بھی رکھ لیندیاں۔ ماما اپنی ماں نو فون کر کے دس دیا اج میرا پپو بولیا تے میرا مٹھو بولیا ہے، او یار تیرے ویڑے پپو مٹھو بولے تے ٹرے تے تینوں سونا لگے تے بیڑا حلیمہ دا ہوئے ٹردا کملی والا ہوئے۔ اما حلیمہ نے خبریں کیویں دے چاہ چڑھے۔